बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, मेरा आज का जो वीलॉग है ये दो बातों पे मुश्तमिल है। इसमें दो चीज़ें जो है ना डिस्कस करूँगा मैं आपके साथ। नंबर एक तो ये है कि आपको पता है कि हालिया 245 NA 245 में जो इलेक्शन हुआ है ज़िमनी, उसमें आपको पता है कि PTI के महमूद मौलवी साहब ने भरपूर कामयाबी हासिल की है और उनके जो मुखालफिन हैं उनको इबरतनाक जो है ना शिकस्त दो चार की है। इसके साथ साथ जो दूसरी जो मैं आपको रिपोर्ट दूंगा वो ये है कि जी मनी गाला, आपको पता है कल रात से लेके अब तक जो है ना वो तमाशा बनाना वहाँ पर पुलिस की एक नफरी ने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को गिरफ़्तार करने की कोशिश की और जिसको डिफेंड किया जी PTI के कारकुनों ने एक सीसा पिलाई हुई दीवार वो बने रहे सारी रात। तो ये दो बातें हैं जी जिस पे मैं आज आपसे मुखातब हूँ। सबसे पहले तो ये है कि आपको पता है कि 245 NA 245 जो नशिस्त जो खाली हुई थी वो डॉक्टर आमर लियाकत के बाद जो नशिस्त खाली हुई थी वहाँ पर कल ज़िमनी इलेक्शन थे जिसमें मुख्तलिफ़ तंजीमों मुख्तलिफ़ सियासी पार्टीज़ के जो है ना हरीफ मद्दे मुकाबल थे, जिसमें जो कामयाबी हासिल की वो PTI के महमूद मौलवी ने एक भरपूर अंदाज से जो सियासी इनकी जो बसात थी उसको लपेट दिया। वो मैं इसलिए अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि इनके जो मुखालफिन थे उनको भरपूर जो है ना वो हमायत हासिल थी नून लीग की, पीपल्स पार्टी की, ANP की, फजल रहमान की। इसके बावजूद वो उसके टोटल वोट से 50% वोट भी नहीं हासिल कर सके। तो ये वाकई जो है ना एक लम्हा फ़िक्री है इन लोगों के लिए और उन लोगों के लिए जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। मैं आपसे एक बड़ी एक क्लियर जो है ना बड़ी एक साफ़ अंदाज से जो है ना मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि ये जो नशिस्त थी इसमें आपको पता है कि डॉक्टर फ़ारूक सत्तार भी जो है ना वो आज़ाद उम्मीदवार थे और इसके अलावा इसमें तहरीक लब्बैक के भी एक अहमद रज़ा कादरी गालबन ये उनका नाम है, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। वो पढ़े लिखे अच्छे शख्स हैं लेकिन उसके बावजूद वो PTI की जो है ना वो जो एक सियासी जो एक हाइट थी उसका वो मुकाबला नहीं कर सके। महमूद मौलवी साहब बेसिकली एक आम से सियासी वर्कर हैं। ये बिल्कुल ग्रास रूट से निकल के आए हैं। कोई इनकी कोई लंबी चौड़ी कोई सियासी कोई हाइट नहीं है कि जिस पे हम कह सकें कि इनकी शख्सियत का जो करिश्मा है उसने जो है ना इनको लपेट के रख दिया। ऐसी कोई बात नहीं। एक्चुअली इसके पीछे जो इमरान खान की जो हाइट जो अब बन चुकी है, जो आप देखिए कि 6 महीने पहले जो इसके बरक्स थी, PTI की कारकर्दगी लोगों के सामने थी, लोग बड़े जो है ना वो थके हुए थे और बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा था PTI को, लीडरशिप को। लेकिन उसके बाद जो आपको पता है कि ये सारा जो ड्रामा हुआ उसमें इन्होंने एक ऐसी जो है ना वो एक मकबूलियत दे दी इस पार्टी को कि अब जो है ना वो मुझे नहीं लगता कि कोई भी जो है ना वो कोई बंद जो है ना इस सैलाब को रोक सकेगा। उसके मुजाहरे जो है ना आपने देखा कि जुलाई में ये जो ज़िमनी इलेक्शन हुए थे लाहौर में या दूसरी जगहों पे, उस पे भी जो है ना ये सैलाब जो है ना इन सबको बहा के ले गया और उसी के नतीजे में PTI को जो है ना वो गवर्नमेंट मिली। हालांकि बहुत सारी जो है ना वो साजिशें थी, बहुत सारी जो है ना एक कॉन्स्पिरेंसी जो है ना वो बनाई गई थी, पूरी एक गेम प्लान तैयार की गई थी। उसके बावजूद जो है ना वो सारी सियासी बसात जो है ना वो लपेट के रख दी गई। तो मैं वापस आता हूँ 245 में कि वहाँ पर भी आपने देखा कि ये अवाम का जो गुस्सा है, ये जो हमदर्दी है PTI के साथ, ये जो प्यार है इमरान खान के साथ, तो ये इमरान खान साहब के साथ, तो ये उसकी एक अमली जो है ना वो आपने उसका मुजाहरा देखा। तो मैं सबसे पहले तो PTI के तमाम वर्कर्स को, उसके जो सपोर्टर हैं, उसके जो वोटर्स हैं, उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और ये ख्वाहिश करता हूँ कि वो अपना जो वोट बैंक है इसी तरह जो है ना वो बना के रखें, कायम रखें। मेरा ख्याल है कि अब पूरे पाकिस्तान में कहीं पे भी अगर इलेक्शन होते हैं तो भरपूर जो है ना वो कामयाबी जो है ना PTI को नसीब होगी। दूसरा जो इसमें एस्पेक्ट मैंने जो डालना था वो है कि बनी गाला में कल रात से लेके अब तक जो तमाशा वहाँ पे लगा रहा, जो हंगामा वहाँ पे होते रहे। आपको पता है कि एक FIR दर्ज की गई इमरान खान साहब के ख़िलाफ़। वो आपको पता है कि इस्लामाबाद में उनकी तकरीर को जो एक सियाको सबाक के बग़ैर जो है ना वो
ایک بنا کے ایک جواز بنا کے جو ہے نا ان پہ دہشت گردی کا جو کیس، دہشت گردی کی جو FIR جو کاٹی گئی اس کے اگینسٹ جو ہے نا ان کے وارنٹ جو ہے نا گرفتاری جاری کیے گئے تاکہ وہ جو ہے نا ان کو ان کی سیاسی جو ہے نا وہ قوت کو روکا جا سکے۔ تو یہ سننا تھا کہ جو PTI کی جو اعلیٰ قیادت ہے، مراد سعید اور فواد چودھری اور دوسرے جو لیڈران ہیں، انہوں نے جو ہے ٹویٹر کے ذریعے جو ہے نا بہت سے لوگوں کو متحرک کیا، تو منٹوں سیکنڈوں میں بہت سے لوگ، ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہے نا وہ بنی گالہ کو انہوں نے گھیرے میں لے لیا اور وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن گئے۔ آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ بالکل نہتے تھے اور ان کے پاس کوئی ایسا صرف یہی جذبہ تھا کہ وہ عمران خان کی محبت اور PTI کی محبت اور پاکستان کی جو حقیقی جو آزادی ہے اس کے لیے جو ہے نا وہ وہاں پہ کھڑے تھے، جس میں مائیں تھیں اپنے بچوں کے ساتھ، اس میں لوگ تھے، عام لوگ تھے، بالکل بڑی دور دراز سے لوگ آئے تھے، اس میں مزدور طبقہ تھا، اس میں پڑھا لکھا طبقہ تھا، تو بہت سے لوگوں نے جو ہے نا اس کا راستہ روکنے کی جو ہے نا وہ بھرپور کوشش کی۔ آپ کو یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کی جو بیل ہے اس کو منظور کیا ہے 25 اگست تک۔ تو 25 اگست تک تو میرا خیال ہے یہ ڈرامہ وقتی طور پر جو ہے نا وہ مؤخر ہی سمجھیے، اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں جی کہ کس طرف جو ہے نا وہ اونٹ کس کروٹ جو ہے نا بیٹھتا ہے۔ لیکن میں صرف آپ کو جو ہے نا اینڈ میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ گراف جو ہے نا یہ انہوں نے پتہ نہیں کہ انہوں نے کیا سوچا تھا وہ کیا ہو گیا، انہوں نے کیا گیم پلان بنائی تھی اور کیا ہو گیا۔ اللہ اپنا ایک پلان بنا کے رکھتا ہے اور عوام جو مرضی سوچتی رہے یا اکابرین جو مرضی سوچتے رہیں، اس کے برعکس جو ہے نا وہ ساری جو ہے نا وہ ان کی گیم پلان جو ہے نا وہ بدلتی گئی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ضمنی الیکشن میں جتنی جو کامیابیاں ہیں اس کا سہرا جو ہے نا وہ انہی کو جاتا ہے کہ انہوں نے جو پلان بنایا تھا وہ ان کے گلے پڑ گیا۔ اور میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے ARY کو بند کر دیا، انہوں نے کل جو لیاقت باغ میں جو جلسہ تھا اس میں بول کو بند کر دیا، بلکہ 600 کے قریب میرا حال ہے یوٹیوبر نے ڈائریکٹلی لائیو وہاں سے نشر کیا، انہوں نے اس کو بھی روکنے کی کوشش کی۔ حالانکہ یہ بھی ایک ریکارڈ بن گیا ہے کہ ایک دفعہ جو ہے نا وہ 600 کے قریب جو ویڈیو یوٹیوبر ہیں جنہوں نے لائیو جو ہے نا اس کو نشر کیا۔ آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ یوٹیوب نے خود جو ہے نا وہ ایک کیا کہتے ہیں ایک مشکل کا جو ہے نا وہ اظہار کیا جی، ایک کہ جی ہماری جو یوٹیوب کی جو سینڈنگ ہے اس کو مشکل میں ڈالا گیا، گورنمنٹ نے اس کو ریسٹرکٹ کرتے ہوئے۔ تو یہ آپ دیکھ لیں انہوں نے جتنے ہتھ کنڈے استعمال کیے۔ ابھی میں آج کی ہی خبر دیکھ رہا تھا کہ اینکر جو ہیں جمیل فاروقی ان کو بھی انہوں نے گرفتار کر لیا ہے، اس کے علاوہ بول کو بند کر دیا ہے، اس کے علاوہ انہوں نے ARY کو بند کر دیا ہے، پیمرا نے عمران خان پہ جو پابندی لگا دی ہے جی کہ وہ ان کی تقریر نہ نشر کر سکے۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ سارے ہتھ کھنڈے استعمال کرنے کے باوجود بھی آپ 245 کا جو ہے نا وہ دیکھ لیں، رزلٹ دیکھ لیں، آپ جولائی کا رزلٹ دیکھ لیں، لاہور کا ضمنی الیکشن کا، آپ جو عوام میں مقبولیت ہے عمران خان صاحب کو مل رہی ہے یا جو PTI کو مل رہی ہے، جو اوورسیز لوگ جو ہے یہاں سے بیٹھ کے جو اس دن رات جو ہے نا وہ کنیکٹڈ ہیں پاکستان کے ساتھ۔ ہم یورپ میں بیٹھے لوگ پاکستان کی جو ہے نا وہ سالمیت کے لیے دعا گو ہیں، ہم بڑے فکر مند ہیں عمران خان صاحب کی زندگی کے بارے میں، ڈاکٹر شہباز صاحب کی زندگی کے بارے میں، اور جتنے جو لیڈروں کو انہوں نے اب تک ہراساں کیا ہے، گرفتار کیا ہے، ان سب کے لیے ہم فکر مند ہیں، دعا گو ہیں پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے اور پاکستان کے امن کے لیے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ دوبارہ پھر ایک اور ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔